अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर के अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूँ आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में अमन व अमान के साथ साथ इंतखाबी सियासी सूरत हाल के असरात पूरे मुल्क में दिखाई दे रहे हैं। जब हम बात करते हैं आज़ाद कश्मीर की तो वहाँ मरहलावार इलेक्शन के पहले ही मरहले ने इत्तेहादी जमातों, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज को एक दूसरे के सामने सब आरा कर दिया है। नौबत यहाँ तक पहुँच गई है कि वफाक में अपने ही वोटों से मुस्लिम लीग नून की वफाकी हुकूमत बनाने वाली पीपल्स पार्टी की क़यादत इसे जाली, फॉर्म 47 और रेंट एग्रीमेंट गवर्नमेंट करार दे रही है। जवाब में मुस्लिम लीग नून के मोर्चों से पीपल्स पार्टी पर नाअहल, नाकिस गवर्नेंस और करप्शन के चार्ज फायर किए जा रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ पंजाब और सिंध के वज़ीराए इत्तलात की न्यूज़ कॉन्फ्रेंसेस ने इस जलती पर खूब तेल डाला है और इससे सूरत हाल ज़ाहिर है कि मज़ीद कशीदा हो गई। और इसी कशीदगी में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मीरपुर डिवीज़न के इंतखाबी नताइज को मुस्तरद करते हुए 30 हलकों में दोबारा पोलिंग का मुतालबा कर दिया है। बिलावल भुट्टो ने आज़ाद कश्मीर की अमन व अमान की सूरत हाल पर एक सच्चाई जानने के लिए हक़ाइक़ व मसालहत कमीशन बनाने का भी मुतालबा किया है और आज मुज़फ़्फ़राबाद में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा कि जिन इदारों में मुस्तक़बिल के फ़ैसले होते हैं वहाँ कश्मीर की नुमाइंदगी होनी चाहिए। आज आज़ाद कश्मीर असम्बली में हक़ाइक़ व मसालहत कमीशन के क़याम की करारदाद भी मंजूर की गई है और मुतालबा किया गया है कि हालिया वाक़यात के हक़ाइक़ जानने के लिए एक गैर जानिबदार और बाइख्तियार कमीशन तश्कील दिया जाए। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर असम्बली की ट्रूथ कमीशन के क़याम की करारदाद को मुस्लिम लीग नवाज किस तरह से देखती है और बिलावल भुट्टो साहब की जानिब से जो 30 हलकों में रीपोलिंग का मुतालबा है इस पर मुस्लिम लीग नवाज का मौक़िफ़ क्या है और साथ ही साथ इस सिचुएशन को डिफ्यूज़ करने के लिए मुस्लिम लीग की टॉप क़यादत क्या इक़दामात उठा रही है, ये हम जानेंगे मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा और वज़ीर ख़ुसूसी इख्तियार वली खान साहब से जो वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं। इख्तियार साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। सर, सुना है कि कशीदगी के खात्मे के लिए नून लीग और पीपी में कुछ राबता हुआ है, लेकिन सर साथ ही अज़मा बुखारी साहिबा ने हमने देखा कि आज फिर ये बयान दे दिया है कि ये नहीं हो सकता है कि आप जनूबी पंजाब कार्ड खेलें और साथ ही कहें कि सिंध में इंतज़ामी यूनिट्स बने, ये हम नहीं होने देंगे। ये कहा है अज़मा साहिबा ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अस्मा। सर, बयानात ही होते हैं। कोई बयान जो है वो बस आसमान को नहीं छूता, रास्ते में ही कहीं वापस मुड़ के आ जाता है। कोई बादल तक पहुंच जाता है, कोई बादलों से नीचे वापस आ जाता है, कोई बादलों से ऊपर भी चला जाता है, फिर वापस आ जाता है। तो ये बयानात ही हैं। बिलावल साहब की बातों के आपने जिक्र किया तो मैं ये नहीं समझता कि जहां पर जिस हुकूमत को उन्होंने वोट दिया है उसको वो इलिजिटिमेट कैसे कह सकते हैं। मींस के फिर तो उनके अपने वोट इलिजिटिमेट हैं। फिर तो प्रेसिडेंसी में जो बंदा बैठा है फिर तो वो भी इलिजिटिमेट है। तो मुझे तो ये लगा कि हमसे पहले ये ताना उन्होंने अपने वालिद साहब को दिया, अपनी पार्टी के चेयरमैन आसिफ अली जरदारी को ये ताना दिया है, तो बिस्मिल्लाह भी वही से करें, वहां से ये तय करें कि कौन लेजिटिमेट है कौन इलिजिटिमेट है। मैं तो इन बातों को इसी नजर से देखता हूं। और जहां तक तकसीम की बात है तो सूबों की तकसीम पर जब तक पॉलिटिकल पार्टीज एग्री नहीं करती तो वो तकसीम नहीं हो सकती। सही, वो मुमकिन नहीं है। सही। और पॉलिटिकल पार्टी, सारी पॉलिटिकल जितने स्टेक होल्डर्स हैं, जब तक वो यकजा नहीं होंगे वो मुमकिन नहीं है, वो हो नहीं सकती। तो मेरे ख्याल में अगर इस पे कंसेंसस हो और सारी पॉलिटिकल पार्टीज इसको देखें कि ये होनी चाहिए, इंतजामी यूनिट्स मजीद बढ़ाने चाहिए, तो तब ये जाके होगा। अदरवाइज ये कोई किसी को डराने के लिए कार्ड इस्तेमाल करेगा, कोई किसी को खुश करने के लिए कार्ड इस्तेमाल करेगा, कोई अपने को दूसरे मकासद पूरे करने के लिए ये कार्ड शो करेगा। अच्छा, इख्तियार वली साहब, ये फरमा दीजिएगा कि अभी कश्मीर की जो सूरत हाल है, अब जो सारी चीज़ें इस वक्त चल रही हैं, ख़ासतौर पर ये बयानात जिनका मैंने अभी आपके सामने जो अर्ज़ की चीज़ें, सर इसका मुल्की सियासत पर ओवरऑल बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है। सवाल उठाए जा रहे हैं कि जमहूरियत के लिए ये कैसा सियासी इत्तेहाद था जो 13 सीटों का वज़न बर्दाश्त नहीं कर सका। और साथ ही ये कि इन इल्ज़ाम तराशियों से आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन ज़ाहिर है मुतनाज़ हो गए हैं। तो फिर ये जो तनाज़ात के साथ असम्बली बन रही होगी, ये जो हसास इशू हैं, ख़ास तौर पर कश्मीर के जो हसास इशूज़ हैं, उनको सर कैसे हल कर पाएगी इख्तियार वली साहब? हल तो मुंतखब नुमाइंदों ने ही करना है। आपने ट्रूथ रिकंसिलिएशन कमीशन का भी जिक्र किया जी।
تو بلاول صاحب کا یہ مطالبہ حکومت پاکستان سے بڑا عجیب سا ہے، کوئی غیر منطقی اور غیر آئینی سا لگتا ہے، یہ غیر آئینی مطالبہ لگ رہا ہے۔ وہاں پر اپنی حکومت ہے، وہاں پر اپنے وزیر اعظم ہیں جن کا اپنا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، جو کرنا ہے تو وہ کرو، وہ تو آپ کے کرنے کے کام ہے۔ آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ کر کے دکھائیں، وہ کر کے دکھائیں۔ اور کیا ٹروتھ ریکنسیلیشن؟ ٹروتھ تو یہی ہے کہ جو جیک کہہ رہی تھی کل تک، آج بلاول صاحب کہہ رہے ہیں، مینس کہ کل تک جو جیک کر رہی تھی اس کو پیپلز پارٹی کی سپورٹ اور فیسیلیٹیشن حاصل تھی، فنڈنگ حاصل تھی۔ جیک کی تو سارے مطالبات ہم نے مان لیے تھے، ایک مطالبہ رہ گیا تھا کشمیری مہاجرین کی نشستوں کے خاتمے کا، جو اسمبلی نے فیصلہ کرنا تھا، نئی اسمبلی نے اس کو فیصلہ کرنا تھا۔ وہ مطالبہ ہم نے نہیں مانا۔ بظاہر اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ کھڑی دکھائی دی، لیکن وہ چپ رہی۔ یہ تو کل بلاول صاحب بول اٹھے کہ یہ زیادتی ہے، یہ کشمیری مہاجرین کی نشستیں نہیں ہونی چاہیے۔ تو چاہیے پھر بات کریں پنجاب میں جو کشمیری مہاجرین ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات کریں اور ان کو بولیں کہ آپ نے غلط کیا ہے، کہ آپ وہ ملک چھوڑ کر ادھر آئے، آپ نے ہجرت کی ہے، ہم تو آپ کو یہ حق بھی نہیں دیتے ہیں۔ تو پھر بولیں کہ جو جیک کر رہی تھی وہ آپ کی ایما پر کر رہی تھی، وہ جو ان کا ایجنڈا تھا وہ آپ کا ایجنڈا تھا۔ دھاندلی کی بات کرتے ہیں تو الیکشن کی رات ان کے صوبائی صدر جو ہیں چودھری یاسین، جو آزاد کشمیر کے صدر ہیں، ان کے ڈیرے سے ریزائڈنگ آفیسرز کو ہم نے ریکور کرایا، الیکشن مٹیریل بھی وہاں سے ریکور کرایا۔ اب دھاندلی کون کر رہا ہے؟ دھاندلی بھی آپ کر رہے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے بھی آپ گلگت اور کشمیر کے الیکشن میں استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے باوجود آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ آپ نے دھاندلی کی ہے۔ حکومت وہاں پر آپ کی ہے۔ اٹھائیے ذرا ویڈیوز اور چیک کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار تھے وہ کس طرح کیمپین کر رہے تھے۔ وہ گرین نمبر پلیٹیں لے کر کوئی یہاں جا رہا ہے، کوئی وہاں جا رہا ہے، آگے پیچھے ڈالے ہیں سرکاری، یہ کس نے دی تھی؟ اختیار ولی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام میں۔ مجھے ایک مختصر ناظرین بریک لینا ہے، بریک کے بعد ملتے ہیں، اختیار ولی صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں۔ ویلکم بیک جی، اختیار ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اختیار ولی صاحب، ہم نے تو وہ پریس کانفرنسز بھی دیکھی نا جو راجہ پرویز اشرف نے کی، اس میں بھی بہت سارے فوٹیجز دکھائے گئے جس میں وہ آپ پر الزام لگا رہے ہیں دھاندلی کا۔ بہت سارے فوٹیجز تو بہت واضح تھیں۔ پھر شرجیل انعام میمن صاحب نے بھی ایک ایسی پریس کانفرنس کی، انہوں نے بھی بہت سارے ویڈیوز شیئر کیے، بہت سارے ایویڈنسز رکھے۔ تو سر یہ پھر بہتر نہیں ہوگا کہ میرپور ڈویژن میں ٹرن آؤٹ 28% تھا، نون لیگ کو 90% ووٹ کیسے مل گئے؟ جو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ہوا ہے تو پھر 30 پولنگ اسٹیشن پر ری پولنگ کرا لیں نا، آپ یہ مطالبہ مان لیں تاکہ یہ ہیٹ کم ہو سکے سر دوسرے مرحلے سے پہلے۔ یہ مناسب نہیں ہوگا اختیار ولی صاحب؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ الیکشن کرانا مسلم لیگ نون کا کام ہے؟ ری الیکشن کرانا یہ ہمارا کام ہے۔ تو سر اب آپ کو اعتراض تو نہیں ہے نا اگر وہ جاتے ہیں الیکشن کمیشن میں؟ یہ وہ جائیں نا، وہ جائیں، وہ وہاں سے اپروول کرائیں۔ الیکشن کمیشن بولے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین آنریبل زرداری صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں وہ درست فرما رہے ہیں تو اعلان کریں۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے، آپ کے پاس you don't have the sufficient evidence to do that، تو پھر تو بس آپ باقی باتیں پھر آپ زیب داستان کے لیے کر رہے ہیں۔ سر بس میں لاسٹلی آپ سے پوچھنا چاہوں گی، زیادہ وقت میں آپ کا نہیں لوں گی، اختیار صاحب صرف یہ فرما دیجیے گا کہ آزاد کشمیر ہم سبھی جانتے ہیں کہ اس وقت مشکل ترین وقت سے گزر رہا ہے، کیونکہ بھارتی پروپیگنڈا بہت کیا جا رہا ہے وہاں کی سچویشن کے اوپر۔ حقیقت میں ویسی چیزیں کچھ ہیں نہیں جیسی بتائی جا رہی ہیں۔ تو سر پھر یہ طے کیوں نہیں کر لیا جاتا ہے کہ ایک حد میں رہا جائے گا؟ جس طرح بلوچستان میں دونوں جماعتوں کا اتحاد ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ اسی تجربے کو یہاں بھی دہرا لیا جائے، وہ اتحاد، وہ یکجہتی، اس کا مظاہرہ کیا جائے ملک کے لیے، قوم کے لیے، ملت کے لیے؟ اختیار صاحب یار پولیٹیکل پارٹیز میں یہ کہہ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں کہ اپنی جیت کو بہت بڑی جیت گردانتے ہیں اور اپنی ہار کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی ہار سمجھتے ہیں۔ There is no sportsman spirit، ان چیزوں کی لیکنگ ہے۔
یہی الیکشن کمیشن تھا جس نے الیکشن کنڈکٹ کرایا جی بی میں. وہاں پیپلز پارٹی جیتتی ہے, مسلم لیگ نون ان کو مبارکباد دیتی ہے. یہی الیکشن کمیشن ہے, اس نے الیکشن کنڈکٹ کرایا کشمیر میں, ہم جیت گئے. بلاول صاحب نے کوشچن مارک لگا دیا. اس طرح یہ ہوگا نہیں. میرے خیال میں میچیور ہونے کی ضرورت ہے, بڑے پن کی دکھانے کی ضرورت ہے. تو یہ اور امکانات کسی نظر آ چیز رہے کی ہیں, کمی نہیں. امکانات نظر آ رہے ہیں, بڑے پن کا مظاہرہ کیا جائے گا. امکانات آپ خود دیکھ لیجئے اپنے لینس کے ساتھ. آپ ایک صحافی ہیں اور آپ سارا روز جو ہے, ساری رات آپ خبریں اکٹھا کرتی ہیں, کون کیا کہہ رہا ہے آپ کی نظر ہوتی ہے. آپ اپنے لینس کے ساتھ دیکھیں کہ آپ کو کوئی امکان نظر آتا ہے. نہیں, جتنے میں ایگریسو تو بلاول ابھی صاحب تک دکھائی دیتے ہیں اس میں تو نظر نہیں آ رہا. لگتا ہے کہ کسی کو سمجھانا ہوگا, بٹھانا ہوگا کہ دیکھیں یہ کشمیر کا ایشو ہے, یہ سینسیٹیو ایشو ہے, اس پر اس طرح کے بیانات نہیں دیے جا سکتے. مجھے بھی کہیں وہ چیز نظر نہیں آ رہی ہے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں. تو بلاول صاحب کو میرے خیال میں بٹھانا چاہیے, سمجھانا چاہیے کہ کشمیر جیسے سینسیٹیو ایریا میں جی بچگانہ سیاست کی اور احمقانہ سیاست کی کوئی گنجائش نہیں. تو آئندہ ایک دو روز میں کوئی بڑی میٹنگ دیکھ رہے ہوں گے ہم پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان سر؟ ہوگی. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ علیحدہ نہیں ہوں گے, بیچ میں جو ہے تو کوئی نیا موڑ آیا. تو یہ پھر I'm really sorry to ask this but جو نورا کشتی کہا جا رہا ہے اس کو پی ٹی آئی کی جانب سے, پھر کیا وہ صحیح ہے؟ مطلب پھر کیوں ہے یہ سب اگر ساتھ ہی بیٹھنا ہے اختیار صاحب؟ پی ٹی آئی بیچاری کیا ہے, اس کے کیا, ان کو کشتی کا کیا پتہ ہے, نورے کا کیا پتہ ہے. وہ بیچارے تو کرکٹ کے میدان سے نکلے تھے اور کرکٹ کے میدان میں گھس گئے ہیں. اور آج پھر وہی بات کر رہے ہیں کہ کوئی سیمی فائنل وغیرہ ہو رہا ہے, پھر فائنل ہوگا. یہ ہر وقت کوارٹر فائنلوں میں کھیلتے رہتے ہیں اور یہی باتیں کرتے ہیں, کمنٹری پہ ختم ہو جاتے ہیں. یہ پی ٹی آئی کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. میں نے آج تک میں پاکستان تحریک انصاف کو پولیٹیکل پارٹی نہیں سمجھتا. میں نہیں سمجھتا, وہ ہے ہی نہیں. وجہ کیا ہے؟ پولیٹیکل پارٹیز ایسی نہیں ہوتی ہیں جس طرح عمران خان کی پارٹی ہے. پولیٹیکل پارٹیز میں جو ہے ایک رکھ رکھاؤ ہوتا ہے, کوئی تہذیب ہوتی ہے, کوئی تمدن ہوتی ہے, گالی گلوچ نہیں ہوتی. وہاں پر کچھ ٹالرنس ہوتی ہے, پیشنس ہوتی ہے, ڈائلاگ ہوتی ہے. مجھے ان تمام چیزوں کا یہ بتائیں, ان کمپوننٹس میں کون سی چیز ہے وہاں پر ہے؟ نہیں ہے. میں نے تو 1990 کا اسٹوڈنٹ پالیٹکس سے میں نے شروع کیا تھا, فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر سے. اور اس وقت اس کے بعد ہم دیکھ رہے تھے, سوچے تھے کہ یہ لوگ کہتے تھے کہ سیاست میں اسلحے کا استعمال ایک غلط چیز ہے. عدم تشدد کا فلسفہ پڑھا کرتے تھے. پھر اس کے بعد میں نے دیکھا کہ یہ لوگ جب اسلام آباد پہ دھرنے کے لیے آتے تھے تو ان کے ہاتھ میں کلاشنکوفیں ہوا کرتی تھی, بندوقیں ہوا کرتی تھی, پستول ہوا کرتی تھی, ننگی پستولیں. تو یہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. یہ تو بس وہ عمران خان ایک ایسی کلاس اٹھا کر لے آیا کہ جو بے روزگار تھے, جو غریب تھے, اور ان کو اس کے علاوہ کوئی سروکار نہیں تھا کہ مال کیسے بنانا ہے, پیسے کیسے کمانے ہیں. وہ اکثر کوئی لوگ کہتے ہیں کاکروچ پارٹی, ادھر آ گئی کاکروچ, ادھر بن رہی ہے. میں کہ یہ ہمارے ملک سے چلے گئے ہیں, ادھر یہ حکومت کر کے گئے ہیں 4.5 سال, اور پھر ہمارے پڑوسی ملکوں میں ابھی گئے ہیں 5 سال بعد. وہاں تو سر منوا لیے پھر انہوں نے مطالبات. یہ بھی دیکھیں شاید 5 کو منوا لیں, کہہ تو رہے ہیں, دعوے تو کر رہے ہیں. دیکھیں, کاکروچ کا آخری جو انت ہوتا ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے, مجھے بھی معلوم ہے. کاکروچ پیدا ہوتے ہی ضائع ہونے کے لیے, اور اس سے کچھ اور بنتا نہیں ہے. یہ چیزیں جو ہیں وہ آزمودہ چیزیں ہیں. جاتے وقت پھر یہ یہی کہیں گے کہ ملک دیوالیہ ہونے لگا ہے, اکانومی ساری انڈرمائن ہو چکی ہے, کوئی رستہ نہیں ہے, اب یہ ملک 3 ٹوٹے ہو جائے گا. یہ اعلانات یہ ادھر بھی کر کے گئے ہیں, یہ انشاءاللہ یہ انڈیا میں بھی کر کے جائیں گے. آویش اختیار ولی صاحب, آویش میرے پاس اور ٹائم ہوتا, یہ گفتگو دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گئی. میں تو پچ کے بارے میں بھی پوچھنے والی تھی کہ کیا پی ٹی آئی کو پچ چینج کر لینی چاہیے. میں ریکویسٹ کروں گی اختیار ولی صاحب, اینڈ دس از مائی پرسنل ریکویسٹ, کہ پلیز آپ ہمیں دوبارہ کمنگ ویک میں اگر جوائن کر سکیں. لیکن آج کے لیے میں بہت مشکور ہوں اختیار ولی صاحب, آپ نے میرے پروگرام کے لیے وقت نکالا, بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین, پروگرام میں ایک بریک شامل کر لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں آپ سے.
वेलकम बैक नाज़रीन। अब प्रोग्राम में आप कुछ जिक्र करेंगे माजी के रोशनियों के शहर कराची का, जहां अब जीते जागते शहरियों की ज़िंदगियों की रोशनियों का गुल होना मामूल बन चुका है। नाज़रीन, ट्रैफिक हादसात से लेकर रज़नी और स्ट्रीट क्राइम्स में बेरहमी से शहरियों के कत्ल ने कराची को मुल्क का सबसे गैर महफूज शहर बना दिया है। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक गुज़श्ता बरस स्ट्रीट क्राइम्स के 60,000 से ज़ायद वाक़यात रिपोर्ट हुए, जिनमें मज़ाहमत पर 90 शहरी जान से हाथ धो बैठे। रवा बरस जनवरी से अब तक 45 शहरी स्ट्रीट क्राइम्स में मज़ाहमत के दौरान सफ़ाक राहज़नों के हाथों खबरों के अंधेरों में जा चुके हैं, जबकि मजमूई तौर पर यह तादाद 272 बताई जाती है। इन्हीं बदकिस्मत शहरियों में 25 साल आला तालीम याफ्ता कराची के इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का ग्रेजुएट मीर रज़ा अली भी था। फिरोज़ाबाद में दर्ज मुकदमे के मुताबिक 28 जुलाई की रात 4 बजे मीर अली रज़ा अपनी वालिदा से ये कहकर अपने घर से निकले थे कि वो 10 मिनट में वापस आ जाएंगे, लेकिन 10 मिनट का ये वक्फा तवील होता चला गया और दूसरे दिन बुध यानी कल गुलिस्तानी जौहर के ब्लॉक 1 से झाड़ियों से एक नाकाबिल शनाख्त तशद्दुद ज़दा लाश मिलती है, जिसे बदकिस्मत नौजवान के वालिद ने उनके कपड़ों से अपने बेटे के तौर पर शनाख्त कर लिया। नाज़रीन, ये जो मकतूल हैं इनकी गुज़श्ता साल जुलाई में मंगनी हुई थी और 30 अगस्त को निकाह तय था, ये नेक्स्ट मंथ। और नाज़रीन, जिस घर में शादियाने बजने थे अब वहाँ पर मातम है, आहें हैं। ये माजरा क्या है, कत्ल का सबब क्या हो सकता है, पुलिस ने अब तक क्या तफ्तीश की है, इसी बारे में जानने के लिए हम राबिता कर रहे हैं GTV कराची के नुमाइंदा और सीनियर क्राइम रिपोर्टर समीर कुरैशी से। लेकिन साथ ही साथ पहले हम गुफ्तगू करेंगे मकतूल के वालिद अली के वालिद मीर हसन साहब से। मीर हसन साहब, बहुत शुक्रिया। मीर हसन साहब, सबसे पहले तो मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से, GTV की तरफ से, इनफैक्ट तमाम देखने वालों की तरफ से आप ताज़ियत कबूल करें। हमारे पास यकीन करें कि अल्फाज नहीं हैं कि कैसे किसी से ताज़ियत की जाती है जिसका जवान बच्चा इस दुनिया से चला जाता है, इनफैक्ट छीन लिया जाता है उससे। मीर हसन साहब। देखें, ये तो मेरे बच्चे को शहादत मिली है, सबसे पहली बात। बस मेरे लिए सिर्फ इतना है और मेरी फैमिली के लिए, मेरी वाइफ और अब मेरी बेटी, मेरे 2 ही बच्चे थे जिसमें से एक मेरा शहीद हो गया, मीर रज़ा, एक बेटी है। अब मेरा सिर्फ इतना ही है हम तीनों का कि हमें जो है ना इंसाफ मिला जाए और वो जिन्होंने ये काम किया है उनको कैसे किरदार तक पहुंचाया जाए। मेरे साथ इस वक्त पुलिस पहली बार ही है कि पूरा ताबन कर रही है। अच्छा। मगर हुकूमत में से इधर की किसी ने भी उस नौजवान हीरो को जिसने स्ट्रगल कर रहा है, जो स्ट्रगल करके एक पोजीशन पर आया, लोगों के लिए मिसाल बना है, वो काम के हवाले से, अपने स्ट्रगल के हवाले, तो उसके लिए आप अपने हीरो को, जो आज के नौजवान हैं उनके लिए जो हीरो जो स्ट्रगल किया उसको पूछने वाला कोई नहीं है हुकूमत की तरफ से। तो हुकूमत के पास इतना टाइम नहीं है, नौजवान मरता है मरता जाए, उनको क्या है, उनको अपने वोट से इंटरेस्ट होता है। तो आप कह रहे हैं कि हुकूमती किसी भी शख्सियत ने ना तो अभी तक आपके घर पे विजिट किया है, ना इजहार अफसोस किया है, ना आपसे कोई राब्ता फरमाया है। मीर हसन साहब यही फरमा रहे हैं आप? नहीं, हुकूमत में से तो नहीं, सियासी तंजीम में से एक ही तंजीम है जिनके MP है दानियाल अजीज साहब हैं, जिन्होंने मुझसे इधर आए थे, वो उन्होंने ताज़ियत की। और बाकी इसके अलावा तो मुझे जो मेन ऑन ग्राउंड फील्ड में जो मौजूद हुकूमत के नुमाइंदे हैं उनमें से मुझसे किसी ने ताज़ियत नहीं की। अच्छा, मुझे बताइएगा कि ये वाक़या हुआ किस तरह से था, क्योंकि हमारे इल्म में ये बात आई है कि रज़ा अली जो हैं उन्होंने कोई सुबह करीबन 4 बजे अपनी वालिदा को नींद से जगाया और कहा कि बस मैं थोड़ी देर में वापस आ रहा हूँ। तो मीर हसन साहब, कुछ मालूम पड़ा आपको वो कॉल किसकी थी, वो क्यों बाहर गए थे, क्या हुआ था? देखिए मैम, हम खुद उस चीज़ के इंतजार में हैं कि वो कॉल का पता लगे जिसकी कॉल के ऊपर रज़ा गए हैं। वो कॉल नहीं, अभी तक CDR हमारे पास नहीं आया है। लाजमी बात है वो जो पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन कर रही है उनके पास होगा, मगर डेफिनेटली वो इसलिए डिस्क्लोज नहीं कर रहे होंगे अभी कि वो उस पर वर्किंग कर रहे हैं। और मैं चाहता हूं कि वो वर्किंग करके फुल एंड फाइनल हमारे साथ फिर हमें बताएं कि ये बंदा है, हमने पकड़ लिया है। मुझे CDR से कुछ नहीं करना है, मुझे उसकी लोकेशन से कुछ नहीं करना है, मुझे उस बंदे से काम है। ये अब एजेंसी और पुलिस का काम है कि वो ये देख के हमें बंदा दें, हमें बोलें कि ये हमने अरेस्ट कर लिया है।
تو کتنا ٹائم ہوا کہ رضا علی کے جانے کی خبر آپ کو ملی تھی کہ وہ نہیں رہے ہیں دنیا میں، یا آپ کو کب معلوم ہوا؟ تب سے لے کر اب تک کتنا ٹائم گزر چکا ہے کہ آپ کو اس کال کے بارے میں نہیں بتایا گیا ابھی تک؟ نہیں، وہ دیکھیں 29 تاریخ کی تقریباً 1:30 بجے کا ٹائم ہے، 12:30 1:30۔ اچھا، اس ٹائم پہ ہمیں جوہر تھانے کی موبائل نے بتایا کہ جو ہے یہ ایک نامعلوم ڈیڈ باڈی ہمیں موصول ہوئی ہے۔ تو انہوں نے جب پکچرز دکھائی ہیں تو وہ میرے بیٹے کی تھی۔ وہ جنا اسپتال لے کر گئے تو 2 بجے کا ٹائم تھا، آپ سمجھیں کہ 29 تاریخ 2 بجے ہمیں بچے کی ہمیں ڈیڈ باڈی ملی ہمارے، اور اس کے بعد سے لے کے ابھی تک ہے۔ مگر اتنا ضرور پتا ہے کہ انشاءاللہ ایس ایچ او جو عادل افضال وہ ڈائریکٹلی خود ہی اس کو دیکھ رہے ہیں، لک آفٹر کر رہے ہیں، اور ڈائریکٹلی ہمارے ساتھ ٹچ میں ہیں، پوری فیملی کے ساتھ ٹچ میں ہیں، اور انہی کی مطابق انشاءاللہ کچھ ہی ٹائم میں وہ ہمیں پازیٹیو رپلائی دیں گے انشاءاللہ، اور امید کرتا ہوں تاکہ جس طرح میرا میرا گھر کا ہیرو، اپ کمنگ اسٹوڈنٹس کا ہیرو، پڑھا لکھا بچہ، IBA اسٹوڈنٹ، سیلف میڈ لڑکا، ایک کارٹ سے اپنا کام شروع کیا اور کراچی کے اندر 4 برانچز ہولڈ کی، اس طرح کے جو نوجوان نسل ہے جو اسٹرگل کر کے آگے آتی ہے، وہ ڈر کر یہ چیزیں چھوڑ نہ دیں۔ اگرچہ تو ہم اس کو عبرت ناک بناتے ہیں جنہوں نے یہ کام کیا ہے، تو ڈیفینیٹلی آگے لوگوں کو، نوجوان نسل کو آگے تو گھر سے نکل تو سکے گی، ابھی تو یہ چیز نظر نہیں آتی ہے، تو بہت نیگیٹیوٹی کے امپیکٹ آ رہا ہے۔ میر حسن صاحب، آئی کین انڈرسٹینڈ، ظاہرہ والد ہیں، آپ کے دل پہ کیا گزر رہی ہے ہمیں اس کا بخوبی اندازہ ہے، پھر بھی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی پلیز آپ حوصلہ رکھیے، کیونکہ آپ کا حوصلہ جو ہے وہ آئندہ جو نوجوان ہمارے اس طرح کے ہیں جو پڑھتے ہیں، لکھتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، ان کے لیے حوصلہ اس لیے بنے گا کہ آپ نے حوصلہ رکھتے ہوئے رضا علی کے لیے انصاف جو ہے وہ حاصل کرنا ہے۔ اب مجھے بس آپ یہ بتا دیجیے گا کہ ابھی تک پولیس کی جو تفتیش چل رہی ہے اس سے آپ مطمئن ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہ ظاہر ہے رضا علی جیسے کہ آپ نے خود بھی فرمایا اور ہمارے علم میں بھی یہ بات آئی کہ وہ بہت باصلاحیت تھے، اپنا بزنس چلا رہے تھے، تو کسی سے کوئی کاروباری رقابت تھی، کوئی ایسی چیز جو آپ نے پولیس سے شیئر کی ہو جس سے قاتل تک پہنچا جا سکے؟ سر نہیں، ایسی کوئی چیز نہیں تھی، نہ اللہ نہ کرے اس کا کسی کے ساتھ دشمنی، بہت ہسمکھ جولی ٹائپ اور پڑھا لکھا سمجھدار بچہ تھا وہ اس طرح کے کسی اس میں نہیں تھا۔ ہاں جی بالکل، میں پہلی دفعہ بہت کیس دیکھے ہیں، مگر میرے ساتھ ہوا ہے، میرے بیٹے کے ساتھ ہوا ہے، تو میں غلط بیانی نہیں کروں گا۔ پولیس بالکل ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے، اور پولیس کے جو مین لیڈر ہیں SHO سے علاقے کے فیروز آباد کے بیسک، وہ بہت زیادہ کوآپریٹ کر رہے ہیں، ڈائریکٹلی انوالو ہیں اس میں، اور بس حکومت کے کوئی نمائندے سے میں سیٹسفائی نہیں ہوں، کیونکہ ان میں سے کسی نے بھی اس نوجوان کے لیے، آپ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھیں تو صرف رضا علی ہیں ہر جگہ، میر رضا علی ہیں، مگر اس کو دیکھتے ہوئے کسی حکومت کے نمائندے نے ہم سے کوئی بات کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ہاں ڈیفینیٹلی ہمارے پولیس تعاون کر رہی ہے، پولیس تعاون کر رہی ہے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، میر حسن علی صاحب آپ کے ساتھ، آپ کی فیملی کے ساتھ، خاص طور پر مقتول کی والدہ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دیں، اور جلد ہماری دعا ہے کہ رضا علی کو انصاف مل سکے۔ نوازش، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا جی۔ میر حسن علی، والد مقتول نوجوان کے، ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر موجود سمیر قریشی، آپ ساری گفتگو کے دوران موجود رہے، میں آپ سے بات نہیں کر پائی، آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کتنا مشکل ہوتا ہے جب اس طرح کا ایک واقعہ ہو جائے اور ان کی فیملی سے پھر میڈیا انٹریکٹ کرنے کی فوراً کوشش کرے۔ وہ لوگ آلریڈی سمیر ایک صدمے میں ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ پھر بھی یہ ان کی مہربانی کہ انہوں نے ہم سے بات کی اور میں بتایا۔ کچھ میں چاہوں گی کہ اب آپ ایز اے رپورٹر، ایک سینئر جرنلسٹ ہونے کے ناطے، جو ابھی تک آپ نے اس کیس کو جس طرح سے دیکھا ہے، کیا ہوا یہ اندھوناک واقعہ کہ IBA کا گریجویٹ 10 منٹ کے لیے گھر سے نکلتا ہے اور پھر واپس نہیں لوٹتا ہے؟ سمیر دیکھیں، یہ سب سے بڑا ایک افسوسناک واقعہ ہے، اور اس میں تو سمجھیں کہ ان کے جو گھر والے ہیں ان کی تو دنیا ہی اجڑ گئی، ان کا ایک اکلوتا بیٹا تھا اور ایک بیٹی ہے، ان کے لیے تو ان کی دنیا ہی اجڑ گئی ہے۔ یہ جب اس کی لاپتہ ہوا تھا تو اس کے والد میر حسین جو ہیں، انہوں نے
फिरोजाबाद थाने के अंदर मुकदमा दर्ज करवाया कि उनका बेटा जो है लापता हुआ है और तकरीबन कोई 10 मिनट का कह के निकला था। उसने ऑनलाइन टैक्सी बुक की थी, उसके बाद उसको फोन करते रहे लेकिन उसका फोन जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद मिला। उसके बाद पुलिस हरकत में आई और फिर इन्हें इत्तला मिलती है कि ब्लॉक 1 गुलिस्तान जौहर है, वहाँ झाड़ियों से एक लाश मिलती है जिसे बेदर्दी के साथ तशद्दुद का निशाना बनाया है, यानी उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर तेजाब फेंक कर उसे जलाया भी गया और उसके बाद जो है उसे कत्ल करके उसकी लाश जो है वहां फेंक दी है। उसके बाद वो लाश लेके जाते हैं, पुलिस वहां पहुंचती है। SHO फिरोजाबाद अदील अफजाल हैं, उनसे भी हमारी बात हुई। SHO गुलिस्तान जौहर जो कामरान कुरैशी है उनसे भी बात हुई। बज़ाहिर तो ये ऐसा महसूस होता है क्योंकि मोबाइल फोन उसका नहीं मिला। तो मोबाइल फोन छीनने वाले या वारदात करने वाले इस किस्म का जो है जो ये तर्ज अमल उनका नहीं होता, वो मोबाइल छीनेंगे चले जाएंगे। लेकिन समीर एक और चीज़ अभी हमारे साथ उनके वालिद मौजूद थे, वो कह रहे थे कि CDR अभी तक नहीं आया है। 10 मिनट में CDR किसी भी नंबर का आप हासिल कर सकते हैं। फिर उस बच्चे ने, उस नौजवान ने, आपने कहा कि ऑनलाइन एक ऐप के ज़रिए एक टैक्सी सर्विस बुक की, तो बहुत सारी चीज़ें तो मौजूद हैं कि कातिल तक पहुंचा जा सके। अभी तक क्या कर रही है पुलिस? वालिद कह रहे हैं कि ताउन किया जा रहा है, लेकिन CDR कोई कॉल किसको गई, बुलाया किसने, ये चीज़ें पता चल पाई हैं अभी तक समीर? नहीं चल पाई। देखिए सबसे पहले तो ये कि जिस जगह पे ये बॉडी मिली है वहां पर जो है कोई CCTV कैमरा नहीं है। बाकी तो पुलिस जिस रूट से वो गया है और तमाम चीजें, ऑनलाइन टैक्सी उसने बुक कराई, वो तमाम चीजें वो देख रही है। पहले CDR का मसला ये होता था कि CDR जो होती थी पुलिस के पास इतना वो होता था, एक्सेस होता था कि वो CDR जो है फौरी तौर पे निकाल लेती थी। लेकिन अब थोड़ा सा ये मामला लेंदी हो गया है, पहले लिखना पड़ता है, आला हुकाम से इजाजत देनी पड़ती है, उसके बाद आला हुकाम जो है वो इजाजत देते हैं, उसके बाद वो जाके CDR निकलती है और उसके बाद उस पर कार्रवाई होती है। जियो फेंसिंग कराने का जो है वो इरादा किया हुआ है पुलिस ने। जियो फेंसिंग का अमल जो है आज रात से या कल सुबह से शुरू हो जाएगा। वो टैक्सी ड्राइवर गिरफ्तार हुआ? देखिए टैक्सी ड्राइवर को गिरफ्तार नहीं किया, लेकिन पुलिस वहां तक पहुंच गई है और शायद हमारी जराए ये बताते हैं कि उसका बयान भी हुआ है। लेकिन इस बात की तस्दीक नहीं हुई। लेकिन एक मुकदमा जो लापता होने का इनका दर्ज था उसी के अंदर ये कत्ल की दिफात का इजाफा कर दिया गया है और कत्ल की दिफा उसके अंदर शामिल कर दी गई है, क्योंकि एक ही वाक़े की 2 FIR नहीं कटती। ये लाश जो मिलने का वाक़या है ये कल का वाक़या है, इतना टाइम नहीं हुआ। उनके घर वाले भी जो है वो तदफीन वगैरह में लगे हुए थे। उसके बाद जो CDR का अमल होता है, मैंने आपको कहा कि सरकारी खाता है, यहाँ पर आप लिखेंगे तो अप्रूवल आएगी, तो अप्रूवल के बाद CDR निकलेगी। एक लंबा चौड़ा जो मरहला है। लेकिन इसमें जो मेरी बात हुई, अदील अफजाल जो है वो कल रात से वहाँ गुलिस्तान जौहर में जाए वकुआ पर थे और आज सुबह मेरी 12 बजे जब बात हुई तो भी जाए वकुआ पर थे। SHO गुलिस्तान जौहर हमारी बात हुई उनसे भी, वो भी थे। मुख्तलिफ पहलुओं पे तफ्तीश शुरू की गई है और मुख्तलिफ पहलुओं पे तफ्तीश शुरू करने के बाद जो है वो तमाम चीजें जो है वो देखी जा रही है। जियो फेंसिंग का भी फैसला कर लिया गया है। जियो फेंसिंग के बाद जो है वो तमाम चीजें हकायक सामने आएंगे। लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि इस केस का जल्द ही जो है पुलिस सुराग लगा लेगी। सबसे बड़ी बात ये थी कि ये जो मकतूल था उसकी अगले महीने जो शादी थी और जी बिल्कुल शादियों की ठीक है, तफ्तीश जारी है। जियो फेंसिंग का फैसला किया गया है। बहुत शुक्रिया समीर कुरैशी, आपसे इस बारे में जानते रहेंगे। नाज़रीन, कराची में जब भी हम बात कर रहे होते हैं तो कोई ना कोई अफसोसनाक खबर वहाँ से आ रही होती है, ऐसी खबर जिसके बारे में हम आपको अपडेट कर रहे थे। प्रोग्राम आपने देखा, आपका शुक्रिया। फिर मुलाकात होगी आपसे।